बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। नाजरीन, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाम से वापस आने के बाद हजरत हतीजा मुकम्मल तौर पर शादी के लिए रजामंद थी, लेकिन मसला ये था कि कैसे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पैगाम निकाह पहुंचाया जाए, क्योंकि अरब के रिवाज के मुताबिक पैगाम निकाह मर्द देते थे, ना कि औरतें। आखिरकार जनाब हतीजा ने अपनी सहेली नफीसा बिनते मुनैया को अपने घर बुलाया और उससे दरख्वास्त की कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर आ हजरत से रिश्ता अज़दवाज कायम करने के उनके इरादे को बयान करे और जिस तरह भी मुमकिन हो सके आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजरिया को हासिल करे। नफीसा ने हजरत मोहम्मद से उस वक़्त मुलाकात की जब आप काबा का तवाफ बजा लाने के बाद लौट रहे थे। नफीसा ने हालो अहवाल पूछने के बाद आपसे सवाल किया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप शादी क्यों नहीं करते? आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में फरमाया, खाली हाथ शादी नहीं की जा सकती। नफीसा ने कुछ देर सोचने के बाद कहा, अगर मैं किसी ऐसी खातून का तारफ कराऊं जो जाओ जमाल और शराफत में आपकी हम पला हो और काफी मालो दौलत की भी मालिक हो, तो क्या आप उससे अज़दवाज के लिए आमादा हैं? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सा गौर करने के बाद फरमाया, वो कौन हो सकती है? नफीसा ने जवाब में कहा, हतीजा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, क्या वो शादी करेंगी? मैंने सुना है कि बहुत से लोगों ने उनकी हवास्तगारी की है और उन्होंने उन सब का इनकार किया है। अगर वो राजी हों तो मैं मुवाफिक और राजी हूँ। नफीसा फौरन जनाब हतीजा के घर पहुंची और उन्हें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनके साथ शादी करने की रजामंदी की खबर सुना दी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब हतीजा की आपसे शादी करने की रजामंदी और उनसे अज़दवाज की अपनी दिलचस्पी और रजामंदी के बारे में अपने चचा अबू तालिब, अब्बास और अबू लहब को आगाह किया। अबू लहब ने कहा, मेरे भतीजे, हमें अरबों में बदनाम ना करना, तुम हतीजा के लायक नहीं हो। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास अपनी जगह से उठकर खड़े हुए और अबू लहब से तेज लहजे में मुखातब होकर कहा, तुम एक पस्त आदमी हो। हतीजा मेरे इस भतीजे के बारे में कौन सा इतराज कर सकती है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजमालो कमाल के मालिक हैं। हतीजा कैसे अपने आप को उनसे बरतर साबित कर सकती है? क्या माल या कमाल की वजह से? काबा के खुदा की कसम, हतीजा जितना भी मोहम्मद से महर चाहे, मैं घोड़े पर सवार होकर बियाबानों में घूमकर और बादशाहों के महलों में जाकर उसे मुहैया करूंगा। जनाब अबू तालिब अपने भाइयों से सलाह मशवरा करने के बाद इस नतीजा पर पहुंचे कि सबसे पहले जरूरी है कि जनाब हतीजा का नजरिया और उनकी तरफ से मुमकिन शराइत मालूम की जाएं और उसके बाद कोई फैसला किया जाए। उसके बाद उन्होंने पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुप्पी सफिया को हतीजा के पास भेजा कि बिलावास्ता उनसे गुफ्तगू करके इस सिलसिला में उनके नजरिया के बारे में आगाही हासिल करें। जनाबे सफिया जनाबे हतीजा के घर गईं। जब जनाबे हतीजा को मालूम हुआ कि सफिया उनकी मुलाकात के लिए आई हैं, तो वो दौड़कर इस्तकबाल करने के लिए आगे बढ़ी और उन्हें अपने मखसूस कमरे में ले गई। जब कमरे में दाखिल हुई तो अपनी कनीजों को हुक्म दिया कि जनाबे सफिया के लिए दो नोश की लजीज नेमतें लाएं और उनकी खातिर तवाज़ा करें। जनाबे सफिया ने कहा, मैं खाना खाने के लिए नहीं आई हूँ, बल्कि मैं इसलिए आई हूँ कि जान लूं कि जो कुछ मैंने सुना है वो सच है या नहीं। नाजरीन, जनाब हतीजा ने ये पूछे बगैर कि आपने क्या सुना है और दूसरे लोग क्या कहते हैं, जवाब में कहा, जी हाँ, आपने सही सुना है। वो औरत खुशकिस्मत है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीके हयात बने, क्योंकि मोहम्मद उनके लिए फख्र का सबब हैं। मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और शख्सियत से वाकिफ हूँ और उनके साथ जिंदगी गुजारने को अपने लिए सादत और एक अजीम फख्र समझती हूँ। उनका महर भी मैं अपने माल से अदा करूंगी। जनाब हतीजा का दो टोक अल्फाज में जवाब सुनकर खुशी और मसरत में कहा,
اے حتیجہ، خدا کی قسم آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے میں حق بجانب ہیں۔ ابھی تک کسی آنکھ نے آپ کے محبوب کے مانند کسی نور کو نہیں دیکھا ہے، اور کسی کان نے ان کے کلام سے شیریں تر کلام نہیں سنا ہے۔ اس کے بعد جناب صفیہ نے حضرت حتیجہ سے رخصت لی اور مسرت و شادمانی کی حالت میں جناب ابو طالب کے گھر کی طرف لوٹی، جہاں پر بنو ہاشم کے بزرگ افراد ان کا انتظار کر رہے تھے۔ جناب ابو طالب کے گھر میں داخل ہونے کے بعد جناب صفیہ نے بنی ہاشم کے بزرگوں کے سامنے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تئیں جناب حتیجہ کے ناقابل توصیف محبت و احترام کو بیان کیا۔ ابو لہب کے علاوہ بنی ہاشم کے تمام افراد یہ خبر سن کر خوش ہوئے، کیونکہ ابو لہب ہمیشہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد رکھتا تھا۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اور بنی ہاشم کے بزرگوں نے باضابطہ طور پر جناب حتیجہ کے پاس خواستگاری کے لیے جانے کا فیصلہ کیا۔ 28 سال ہجرت سے قبل 9 شوال کو جناب ابو طالب اپنے عید کے کپڑے زیب تن کر کے بنی ہاشم کے چند بزرگوں کی سرپرستی کرتے ہوئے حضرت حتیجہ کے چچا عمرو بن اسد کے گھر کی طرف روانہ ہوئے، کیونکہ طے یہ پایا تھا کہ نکاح خوانی کی رسم وہیں پر منعقد ہوگی۔ تواضع اور مہمان نوازی کے بعد سب سے پہلے جناب ابو طالب نے خدائے سبحان کی وحدانیت اور مکہ و محمد کی عظمت کے بارے میں ایک خطبہ پڑھا۔ خطبہ پڑھنے کے بعد مہر کے بارے میں گفتگو ہوئی۔ حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے مہر کے بارے میں مختلف اقوال نقل کیے گئے ہیں۔ ابن عباس نے حضرت حتیجہ کا مہر 12 اوقیہ ذکر کیا ہے، جبکہ سیرہ ابن ہشام میں ہے بکرا ذکر کیا گیا ہے۔ مہر دینے کا وقت آیا تو حضرت حتیجہ کھڑی ہوئی اور اپنے چچا عمرو سے فرمانے لگیں، ممکن ہے دوسرے مسائل میں آپ اختیار رکھتے ہوں، لیکن یہاں پر خود مجھے اختیار ہے۔ اس کے بعد کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنے آپ کو آپ کی بیوی قرار دیا اور مہر بھی میں نے اپنے ہی ذمہ لیا۔ جناب ابو طالب نے حاضرین سے مخاطب ہو کر کہا، گواہ رہنا کہ حتیجہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے شوہر کے عنوان سے قبول کیا اور مہر بھی اپنے ہی ذمہ لے لیا۔ ابو جہل کھڑا ہوا اور غضبناک ہو کر حاضرین سے مخاطب ہو کر بولا، تعجب کی بات ہے کہ عورتیں مردوں کے مہر کو اپنے ذمہ لیتی ہیں۔ جناب ابو طالب غضبناک ہو گئے اور کھڑے ہو کر کہا، جی ہاں، اگر کوئی مرد میرے بھتیجے کے مانند ہو تو عورتیں سب سے گراں قیمت مہر کو بھی اپنے ذمہ لیتی ہیں، اور تم جیسے ہوں تو گراں قیمت مہر لیے بغیر ان سے ازدواج کے لیے آمادہ نہیں ہوتی۔ مہر طے ہونے کے بعد عقد و نکاح کے مراسم منعقد ہوئے اور جناب حتیجہ اس تاریخ کے بعد قانونی طور پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریک حیات بن گئیں۔ ناظرین، یہ یاد رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ملت ابراہیمی پر قائم تھے اور حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی راستی اور طہارت بھی مسلم تھی۔ نیز ورقہ بن نوفل کی تعلیمات کی روشنی میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی آخر الزماں ہی سمجھ کر نکاح کر رہی تھی، اس لیے یہ نکاح دین حنیف ملت ابراہیمی پر منعقد ہوا تھا۔ عقد کی تقریب ختم ہونے کے بعد تمام مہمان اٹھ کر اپنے گھروں کو چلے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ گھر جانے کے لیے کھڑے ہوئے۔ جناب حتیجہ چونکہ جانتی تھی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا کوئی گھر نہیں ہے، اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مخاطب ہو کر کہا، اپنے گھر کی طرف آئیے کہ میرا گھر آپ کا گھر ہے اور میں بھی آپ کی کنیز ہوں۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہا، اے محمد، اپنے چچا ابو طالب سے کہہ دیجئے کہ 10 اونٹ نہر کریں اور لوگوں کو دعوت کر کے کھانا کھلائیں۔ جناب ابو طالب نے 10 اونٹ نہر کیے اور مکہ کے لوگوں کو کھانا کھلایا۔ اس طرح اس ولیمے کے ذریعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد و شادی کی تقریب اختتام کو پہنچی۔